29वां बाब। मिस्र के खिलाफ नबूवत। 10वें बरस के 10वें महीने की 12वीं तारीख को खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ऐ आदमजाद, तू शाही मिस्र फिरौन के खिलाफ हो और उसके और तमाम मुल्क मिस्र के खिलाफ नबूवत कर, कलाम कर और कह, खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि देख ऐ शाही मिस्र फिरौन, मैं तेरा मुखालिफ हूँ, उस बड़े घड़ियाल का जो अपने दरियाओं में लेट रहता है और कहता है कि मेरा दरिया मेरा ही है और मैंने उसे अपने लिए बनाया है। लेकिन मैं तेरे जबड़ों में कांटे अटकाऊंगा और तेरे दरियाओं की मछलियां तेरी खाल पर चिमटाऊंगा और तुझे तेरे दरियाओं से बाहर खींच निकालूंगा और तेरे दरियाओं की सब मछलियां तेरी खाल पर चिमटी होंगी और मैं तुझको और तेरे दरियाओं की मछलियों को बियाबान में फेंक दूंगा। तू खुले मैदान में पड़ा रहेगा, तू ना बटोरा जाएगा ना जमा किया जाएगा। मैंने तुझे मैदान के दरिंदों और आसमान के परिंदों की खुराक कर दिया है और मिस्र के तमाम बाशिंदे जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ, इसलिए कि वो बनी इस्राएल के लिए फकत सरकंडे का असा थे। जब उन्होंने तुझे हाथ में लिया तो तू टूट गया और उन सब के कंधे जख्मी कर डाले। फिर जब उन्होंने तुझ पर तकिया किया तो तू टुकड़े टुकड़े हो गया और उन सब की कमरें हिल गईं। इसलिए खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि देख, मैं एक तलवार तुझ पर लाऊंगा और तुझ में इंसान और हैवान को काट डालूंगा और मुल्क मिस्र उजाड़ और वीरान हो जाएगा और वो जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ, क्योंकि उसने कहा है कि दरिया मेरा ही है और मैंने ही उसे बनाया है। इसलिए देख, मैं तेरा और तेरे दरियाओं का मुखालिफ हूँ और मुल्क मिस्र को मिजदाल से असवान बल्कि कूश की सरहद तक महज वीरान और उजाड़ कर दूंगा। किसी इंसान का पांव उधर न पड़ेगा और न उसमें किसी हैवान के पांव का गुजर होगा, क्योंकि वो 40 बरस तक आबाद न होगा और मैं वीरान मुल्कों के साथ मुल्क मिस्र को वीरान करूंगा और उजड़े शहरों के साथ उसके शहर 40 बरस तक उजाड़ रहेंगे और मैं मिस्रियों को कौमों में परागंदा और मुख्तलिफ ममालिक में तितर बितर करूंगा, क्योंकि खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि 40 बरस के आखिर में मैं मिस्रियों को उन कौमों के दरमियान से जहां वो परागंदा हुए जमा करूंगा और मैं मिस्र के असीरों को वापस लाऊंगा और उनको फित्रोस की जमीन उनके वतन में वापस पहुंचाऊंगा और वो वहां हकीर ममलकत होंगे। ये ममलकत तमाम ममलकतों से ज्यादा हकीर होगी और फिर कौमों पर अपने तई बुलंद न करेगी, क्योंकि मैं उनको पस्त करूंगा ताकि फिर कौमों पर हुक्मरानी न करे और वो आइंदा को बनी इस्राएल की तकियागाह न होगी। जब वो उनकी तरफ देखने लगे तो उनकी बदकिरदारी याद दिलाएंगे और जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ। शाह बाबल नबूकतरजर मिस्र को फतह करेगा। 27वें बरस के पहले महीने की पहली तारीख को खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि आए आदमजाद, शाह बाबल नबूकतरजर ने अपनी फौज से सूर की मुखालिफत में बड़ी खिदमत करवाई है। हर एक सर बेबाल हो गया और हर एक का कंधा छिल गया, पर ना उसने और ना उसके लश्कर ने सूर से उस खिदमत के वास्ते जो उसने उसकी मुखालिफत में की थी कुछ उजरत पाई। इसलिए खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि देख, मैं मुल्क मिस्र शाह बाबल नबूकतरजर के हाथ में कर दूंगा। वो उसके लोगों को पकड़ ले जाएगा और उसको लूट लेगा और उसकी गनीमत को ले लेगा और ये उसके लश्कर की उजरत होगी। मैंने मुल्क मिस्र उस मेहनत के सिले में जो उसने की उसे दिया,
کیونکہ انہوں نے میرے لیے مشقت کھینچی تھی، خداوند خدا فرماتا ہے۔ میں اس وقت اسرائیل کے خاندان کا سینگ اگاؤں گا اور ان کے درمیان تیرا منہ کھولوں گا، اور وہ جانیں گے کہ میں خداوند ہوں۔ 30واں باب۔ خداوند مصر کو سزا دے گا۔ اور خداوند کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ اے آدم زاد نبوت کر اور کہہ، خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ چلا کر کہو، افسوس اس روز پر، اس لیے کہ وہ روز قریب ہے، ہاں خداوند کا روز یعنی بادلوں کا روز قریب ہے۔ وہ قوموں کی سزا کا وقت ہوگا، کیونکہ تلوار مصر پر آئے گی، اور جب لوگ مصر میں قتل ہوں گے اور اسیری میں جائیں گے اور اس کی بنیادیں برباد کی جائیں گی، تو اہل کوش سخت درد میں مبتلا ہوں گے۔ کوش اور فوت اور لود اور تمام ملے جلے لوگ اور کوب اور اس سرزمین کے رہنے والے جنہوں نے معاہدہ کیا ہے، ان کے ساتھ تلوار سے قتل ہوں گے۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ مصر کے مددگار گر جائیں گے اور اس کے زور کا گھمنڈ جاتا رہے گا۔ مجدال سے اسوان تک وہ اس میں تلوار سے قتل ہوں گے، خداوند خدا فرماتا ہے، اور وہ ویران ملکوں کے ساتھ ویران ہوں گے، اور اس کے شہر اجڑے شہروں کے ساتھ اجاڑ رہیں گے۔ اور جب میں مصر میں آگ بھڑکاؤں گا اور اس کے سب مددگار ہلاک کیے جائیں گے، تو وہ معلوم کریں گے کہ خداوند میں ہوں۔ اس روز بہت سے ایلچی جہازوں پر سوار ہو کر میری طرف سے روانہ ہوں گے کہ غافل کوشیوں کو ڈرائیں، اور وہ سخت درد میں مبتلا ہوں گے جیسے مصر کی سزا کے وقت، کیونکہ دیکھ وہ روز آتا ہے۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ میں مصر کے انبوہ کو شاہ بابل نبوکت رزر کے ہاتھ سے نیست و نابود کر دوں گا۔ وہ اور اس کے ساتھ اس کے لوگ جو قوموں میں ہیبت ناک ہیں ملک اجاڑنے کو بھیجے جائیں گے، اور وہ مصر پر تلوار کھینچیں گے اور ملک کو مقتولوں سے بھر دیں گے، اور میں ندیوں کو سکھا دوں گا اور ملک کو شریروں کے ہاتھ بیچوں گا، اور میں اس سرزمین کو اور اس کی تمام معموری کو اجنبیوں کے ہاتھ سے ویران کروں گا۔ میں خداوند نے فرمایا ہے۔ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ میں بتوں کو بھی نیست و نابود کروں گا اور نوف میں سے مورتوں کو مٹا ڈالوں گا، اور آئندہ کو ملک مصر سے کوئی بادشاہ برپا نہ ہوگا، اور میں ملک مصر میں دہشت ڈال دوں گا اور فتروس کو ویران کروں گا، اور زون میں آگ بھڑکاؤں گا اور نو پر فتوا دوں گا، اور میں سین پر جو مصر کا قلعہ ہے اپنا قہر نازل کروں گا، اور نو کے انبوہ کو کاٹ ڈالوں گا، اور میں مصر میں آگ لگا دوں گا۔ سین کو سخت درد ہوگا اور نو میں رخنے ہو جائیں گے، اور نوف پر ہر روز مصیبت ہوگی۔ آون اور فی بست کے جوان تلوار سے قتل ہوں گے، اور یہ دونوں بستیاں اسیری میں جائیں گی، اور تحف نحیس میں بھی دن اندھیرا ہوگا، جس وقت میں وہاں مصر کے جوؤں کو توڑوں گا، اور اس کی قوت کی شوکت مٹ جائے گی، اور اس پر گھٹا چھا جائے گی، اور اس کی بیٹیاں اسیر ہو کر جائیں گی۔ اسی طرح سے مصر کو سزا دوں گا، اور وہ جانیں گے کہ خداوند میں ہوں۔ شاہ مصر کی قوت ٹوٹ جائے گی۔ 11ویں برس کے پہلے مہینے کی 7ویں تاریخ کو خداوند کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ اے آدم زاد، میں نے شاہ مصر فرعون کا بازو توڑا، اور دیکھ وہ باندھا نہ گیا، دوا لگا کر اس پر پٹیاں نہ کسی گئیں کہ تلوار پکڑنے کے لیے مضبوط ہو۔ اس لیے خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں شاہ مصر فرعون کا مخالف ہوں،
और उसके बाजुओं को यानी मजबूत और टूटे को तोड़ूंगा और तलवार उसके हाथ से गिरा दूंगा और मिस्रियों को कौमों में परागंदा और ममालिक में तितर बितर करूंगा और मैं शाह बाबल के बाजुओं को कुवत बख्शूंगा और अपनी तलवार उसके हाथ में दूंगा, लेकिन फिराउन के बाजुओं को तोड़ूंगा और वो उसके आगे उस घायल की मानिंद जो मरने पर हो आहें मारेगा। हाँ, शाह बाबल के बाजुओं को सहारा दूंगा और फिराउन के बाजू गिर जाएंगे। और जब मैं अपनी तलवार शाह बाबल के हाथ में दूंगा और वो उसको मुल्क मिस्र पर चलाएगा, तो वो जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ। और मैं मिस्रियों को कौमों में परागंदा और ममालिक में तितर बितर कर दूंगा और वो जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ।